बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। शाबाश पाकिस्तान, अभी आगाज है और अब 5 बजे तक आपने वोट कास्ट करने के लिए पहुंचना है हर हालत में। मैं अपना वोट कास्ट करके आ चुका हूं, लेकिन जिस तरीके से मैंने सुबह पंजाब, जारी बात है मैं लाहौर में उस टाइम मैंने लोगों का रश देखा है, पता चल रहा है कि एक इनकलाब अपनी ज़ात के अंदर भी मौजूद है। पता चल रहा है किसी इदारे से इख्तलाफ है तो वो अपनी ज़ात के अंदर मौजूद है। और आज बाहर निकल कर इस ठंडे मौसम में उनको बता रहे हैं, किसी इदारे से प्यार है तो तब भी लोग बाहर आकर बता रहे हैं, किसी अदालती फैसले से अगर इख्तलाफ है तो भी एहतजाजन लोग बाहर आकर बता रहे हैं कि जनाब मेरा तो ये राइट है, मुझे जो मर्जी आप कर ले, मेरे बल्ले का निशान ले ले, मेरे कप्तान को आप अंदर रख ले, मेरे पार्टी के सरबराह को अंदर रख ले, मुझे कंपेन ना चलाने दे। लेकिन नहीं, मेरे पास ये मैसेज पहुंच चुका है, इस शऊर का मैसेज पहुंच चुका है कि मैंने हर हाल में वोट कास्ट करने बाहर पहुंचना है। यही बात है कि बूढ़े हो, जवान हो, बुजुर्ग औरतें हो, व्हील चेयर हो, मैंने तमाम को देखा है। अभी थोड़ी देर पहले, थोड़ी देर तक आप उन चीजों को ऑनर भी देखेंगे और मैंने कुछ पैकेजेस वगैरह उस पर बनाए। लेकिन बहरहाल ये जिम्मेदारी है और पाकिस्तान की कौम जो है ना, उसने जिंदा होने का सबूत दिया। ये जंगों से नहीं पता चलना कि हम कितनी जिंदा कौम है। ये है हालत जंग, जिसमें आज भी सुबह सुबह 2 धमाके हो चुके हैं। जी हाँ, एक तो हो चुका है खारान में हैंड ग्रेनेड का धमाका हुआ, दूसरा टांक में जहां सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी पे हुआ है हमला। एक एहलकार शहीद भी हो चुका है। लेकिन शाबाश, आप लोगों ने रुकना नहीं है, आज के दिन रुकना नहीं है, अपना वोट जरूर कास्ट करना है। सब अच्छा है, मैं कैसे कहूं, मैं नहीं कह रहा। जी हाँ, इनकी 2 टके की तैयारी नहीं थी, इलेक्शन कमीशन की तैयारी नहीं थी, तभी तो 13 महीने से पंजाब में गैर कानूनी गैर आईनी हुकूमत है। तैयारी नहीं थी, तभी पिछले 13 महीने से केपीके में गैर कानूनी गैर आईनी निगरान हुकूमत है। तैयारी नहीं थी, यही एक्सक्यूज दिया था ना, सिक्योरिटी नहीं है, लॉजिस्टिक्स नहीं है, पैसा नहीं है, ये सब करके वो जो मुफाद थे उस दौरान, जो एक खास जमात को तोड़ना था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ब्रेक करना था, वो सारे टारगेट्स थे। क्योंकि जाहिर बात है सुप्रीम कोर्ट उन अहकामात के मुताबिक नहीं चलेगी, उसके लिए पूरी प्रोसीडिंग्स करनी है। जाहिर बात है नैब की अदालतें केसेस को उस तरह खत्म नहीं करेगी, उसके लिए भी एक सर्टेन वक्त रिक्वायर है। जाहिर बात है इस्लामाबाद हाई कोर्ट उस तरीके से नहीं चल सकता, उसके लिए भी रिक्वायर्ड है। जी हां, दिल के मरीज बशीर साहब, जी हां, नैब के जो जज हैं, उनको इतनी स्पीडली काम नहीं कराया जा सकता, थोड़ा जरूरी है। अबुल हसनात जुल्कुरनैन को मैनेज करना जरूरी है, दिलावर साहब को मैनेज करना जरूरी था। ये तमाम प्रोसेस था जिसकी बिना पर ये इलेक्शन जो है कम से कम इन 2 सूबों में ये 13 महीने लेट किए गए हैं। ये वो तमाम प्रोसेस था कि 2 महीने बाद इंतखाब होना था मरकज में, 2 महीने बाद इंतखाब होना था मरकज में सारी सूबाई असम्बलियों में। लेकिन अब 5वें महीने, जी हां 5वें महीने में जाके 8 फरवरी को आज ये इंतखाब हो रहा है। यही एक्सक्यूज देते थे ना अदालतों के सामने कि हमारी तैयारी नहीं है, तो कख तैयारी है जी, कख तैयारी है, जो हुआ है वो देख ले। मगर आपने रुकना नहीं है, बिल्कुल नहीं रुकना, वोट डालना ही डालना है। आज ये जिद है, इंटरनेट इन्होंने बंद किया, आपकी जिद है, आपने पहुंचना है। पोलिंग अमला नहीं पहुंचा, जानबूझकर उन हलकों में जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जीत यकीनी है, वह पोलिंग अमला ही नहीं पहुंचा, वह बैलेट पेपर ही नहीं पहुंचा है। लोग लाइनें लगाकर खड़े हैं, पुलिस वाला बाहर खड़ा है। हाँ, आज अंदर फौजी एहलकार नहीं है, पुलिस एहलकार अंदर मौजूद है। पुलिस एहलकार खड़ा जी, अंदर जा ही नहीं सकते, पोलिंग अमला ही नहीं पहुंचा, सामान ही नहीं पहुंचा। ये क्या है सारा तरीका? 12 करोड़ वोटर ने वोट डालना है, सिर्फ 8 घंटे या 9 घंटे इनके पास। ठीक है जी, इन 9 घंटों के अंदर उन्होंने वोट डाला, कैसे पूरा करेंगे? ये लंबी लंबी लाइनें कतारें लगी हुई है, मगर पहुंचा नहीं है। हाँ जी, खौफ और आस एक सर्टन अपनी जगह पर मौजूद है। उम्मीदवारों के जो कायम कैंप हैं उनको मजीद उखाड़ा जा रहा है। कहा रहा है 400 फीट दूर ले जाएं, और फिर जो आपको पता है कोई खुल के कर भी नहीं सकता, कम से कम पाकिस्तान तरीके साहब, ताखीर अपनी जगह पर। लेकिन ये सब हो रहा है सिर्फ मोबाइल फोन की। मैं आपको उस बंदिश से मुतल्लिक आपको बताऊं ना, तो ये बेसिकली धांधली की इब्तिदा है। जो सुबह सुबह इन्होंने मोबाइल फ़ोन की बंदिश की है, इन्होंने इंटरनेट की बंदिश की है। उम्मीदवारों का अपने एजेंट्स और इंतखाबी मशीनरी से राब्ता कटवाना था ताकि कम अज कम टर्नआउट हो। जितना कम टर्नआउट होगा, रेगिंग के, इंजीनियरिंग के चांसेस और इम्कानात उतने ज़्यादा बढ़ दिए जाते हैं। उस इलेक्शन को ख़राब करने के लिए, अपनी मर्जी का उसका रिजल्ट लाने के लिए जितना टर्नआउट कम होगा, उसके अंदर उतनी इंजीनियरिंग ज़्यादा हो सकती है। इसीलिए बंद किया ताकि इंतखाबी एजेंट्स और इंतखाबी मशीनरी ये दोनों आपस में राब्ता इनका ना रहे। और पूरे मुल्क में आपको पता है इलेक्शन कमीशन का अपना एक सॉफ्टवेयर है 8300, जहाँ SMS करें, आप SMS करें,
آج کی تاریخ میں کریں یہ سروس بھی معطل ہے، بیشتر علاقوں کے اندر معطل ہے. ووٹر اپنے ووٹ کے بارے میں معلومات نہیں حاصل کر سکتا، لیکن آپ نے ووٹ ڈالنے جانا ہے، آپ نے ووٹ ڈالنے جانا ہے، اور اسی طرح جانا جس طرح یہ صبح سے نظر آنا شروع ہو چکا ہے. اور تو اور سنیں جی، مزے کی بات، سکندر سلطان راجہ صاحب، نہ سکندر ہے، نہ سلطان ہے، نہ راجہ ہے. جی ہاں، وہ صرف ایک کارکن ہے، اسی حساب سے وہ چلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. جی وہ کہتے ہیں بے فکر رہیں. انٹرنیٹ پہ سوال ہوا نا کہ بے فکر رہیں، الیکشن عمل صاف شفاف ہوگا. اچھا جی، موبائل سروس معطل ہونے سے الیکشن مینجمنٹ سسٹم EMS پر کوئی اثر نہیں پڑے گا. ارے انکل، EMS سسٹم کا کام شروع ہونا ہے شام 5 بجے کے بعد، شام 5 بجے کے بعد شروع ہونا ہے. انٹرنیٹ بند کرنے سے جو آپ نے کام شروع کرنا ہے وہ ہونا ہے سارا دن کے اندر، تاکہ ٹرن آؤٹ کم سے کم ہو، لوگ مایوس ہوں. یہ آپ نے بیسیکلی کیا ہے. 5 بجے کے بعد تو جو آپ نے EMS سسٹم کے ساتھ کرنا وہ تو کرنا ہے. کل تک تو آپ نے کہا تھا کہ الیکشن پورے ملک کے اندر انٹرنیٹ کی سروس بحال رہے گی. آج کیسے انٹرنیٹ کی سروس آپ نے معطل کر دی؟ کل تک تو اس پورے EMS سسٹم کے جو سربراہ کرنل سعد، انہوں نے کہا تھا کہ یہ نہیں بیٹھے گا، اور آج دیکھیے گا کیا ہوتا ہے. کل تک وزارت داخلہ کہہ رہی تھی کہ پورے ملک میں ہر حال میں انٹرنیٹ کی سروس بحال رہے گی. کل یہ کہا گیا تھا، PTI نے یہ کہا تھا. اور میں نے آپ کو کہا تھا کہ آگے بند کرتے ہوئے ہم سے پوچھتے تھے، شارک مچھلی جب انٹرنیٹ کاٹتی تھی تو پوچھتے تھے، ہاں اس باری شارک نے نہیں کاٹا، انہوں نے خود کاٹ دیا. کیوں؟ اچھا، اور کیا کہتے ہیں سننے ذرا. انہوں نے کہا جی اس سے الیکشن مینجمنٹ سسٹم پر کوئی اثر نہیں پڑے گا. ہم کہیں اگر کہ موبائل سروس کھول دیں تو اگر دہشت گردی کا واقعہ ہو جائے تو کون ذمہ دار ہوگا؟ یہ سکندر سلطان راجہ صاحب کہہ رہے ہیں، پاکستان کا چیف الیکشن کمشنر کہہ رہا ہے کہ اگر موبائل کھول دیں اور دہشت گردی کا واقعہ ہو جائے تو کون ذمہ دار ہوگا؟ تو آپ ذمہ دار ہیں نا، آپ خود ذمہ دار ہیں اس بات کے. یہ پہلا چیف الیکشن کمشنر جو عوام کو ڈرا رہا ہے کہ دہشت گردی ہوگی، ووٹ ڈالے نہ جاؤ. جو عوام کو کہہ رہا ہے کہ آپ نے گھر سے نہیں نکلنا کیونکہ دہشت گردی ہو سکتی ہے. جو عوام کو بتا رہا ہے کہ یہ تمام عناصر موجود ہیں، آپ نے ووٹ نہیں ڈالنا. ہاں، لیکن پتھر پہ لکیر ہے سپریم کورٹ کی، وہ لکیر سیدھی ہے، ٹیڑھی ہے، نو باڈی نوز. وہ ووٹ کا عمل ضرور ہونا ہے. مگر یہ صاحب جو خود کر رہے ہیں، ایک تو باہر کے جو قوتیں ہیں جو پاکستان کو کمزور کرنا چاہتی ہیں، وہ تو الیکشن عمل کو متاثر کرنا چاہ رہی ہے. یہ جو حرکات ہیں اس کا کیا کرنا ہے؟ اس کا ہاں، انہوں نے اپنی سیکورٹی بڑھا دی کہ کوئی احتجاج بھی نہ کرنا چاہیے. چیف الیکشن کمشنر صاحب جب الیکشن کمیشن کی بلڈنگ کے اندر داخل ہوئے، فوراً اس علاقے کو نہ صرف رینجرز نے گھیر لیا ہے، FC نے گھیر لیا، پولیس اہلکاروں نے گھیر لیا ہے. پورا جائے پاکستان بھاڑ میں، ان کی سیکورٹی صحیح رہے اور کوئی احتجاج کرنے بھی نہ آئے. 3 ایجنسیوں کے بندے اپنی انہوں نے سیکورٹی کے اوپر لگا دیے، مطلب کوئی احتجاج بھی نہیں کر سکتا. تو سر اس پوزیشن کے باوجود آپ نے اپنے جذبے کو نہیں ٹھنڈا ہونے دینا. آپ نے اس طرح ووٹ کاسٹ کرنے جانے ہی جانا ہے، یہ آپ کا حق ہے. آپ یقین جانیں واقعی پاکستان میں کبھی ایسا موقع نہیں آیا، کبھی ایسا موقع نہیں آیا جس نے ووٹ کیا. اب پاکستان کو ضرورت ہے، ہمارے پاکستان کو ہمارے ووٹ کی ضرورت ہے. یہ جو عناصر ہیں یہ روکنے کی کوشش کریں گے، آپ نے رکنا نہیں ہے. ضعیف ماں ہیں ان کو لے کے جائیں، بہنیں بھائی سب کو لے کے جائیں، بزرگوں کو لے کے جائیں. یہ ووٹ ڈالیں. ووٹ ڈالیں گے تو پیغام پہنچے گا کہ آپ سسٹم سے کتنے خائف ہیں. ووٹ ڈالیں گے تو پتا چلے گا کہ آپ کو کتنا دکھ، کتنا درد، کتنی تکلیف ہے. ووٹ ڈالیں گے تو پتا چلے گا کہ آپ کے آئینی حق کو کس طرح سلب کیا گیا ہے. یہ ووٹ ہی بتائے گا سر. سڑک پہ آپ نہیں آ سکتے، 144 لگائی ہوئی انہوں نے، تو آپ کو باہر آنا ہی آنا ہے، ووٹ ڈالنا ہی ڈالنا ہے. یہ مایوس عناصر، یہ موبائل پاکستانیوں کو ایسے روک لیں گے؟ ایسے تھوڑی روک سکتے ہیں. باہر نکلو، آپ نکل جائیں گے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. تو یہ اس وقت پوزیشن ہے سر. میں اب دوبارہ جا رہا ہوں فیلڈ کے اندر، اور کوشش ہو کہ جہاں جہاں نیٹ میرا بحال ہو وہاں آپ سے بات بھی ہوتی رہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، دائیں بائیں نظر رکھیں، ووٹ ڈالیں یار پلیز. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.